अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, इंसान और शैतानों की शर से महफूज रखे और हम पर अपने नज़र करम हमेशा हमेशा रखे, आमीन इंशाल्लाह। तो आज के दिन का आगाज़ हो चुका है और मेरे दिन की ये रूटीन होती है कि मैं बहुत हैवी ब्रेकफास्ट करती हूँ। मेरी कोशिश होती है कि मैं ज़्यादा प्रोटीन्स यूज़ करूँ ब्रेकफास्ट में। और ब्रेकफास्ट के बाद ये जो डैंडिलियन टी आपको नज़र आ रही है, ये कहवा जो नज़र आ रहा है, इट्स बेसिकली डैंडिलियन टी, और ये मैं ज़रूर यूज़ करती हूँ। तो ये मर्द और औरतें जो इसको दोनों यूज़ कर सकते हैं। इट्स फुल ऑफ ऑक्सीडेंट्स, ये बहुत जिस्म के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। जिससे आप अपने जिस्म का बाहर से ख्याल रखते हैं, कोशिश करें अंदर से भी उसका ख्याल रखें, उसके अंदर से भी सफाई होना लाजमी होती है। तो उसके लिए आप इसका ज़रूर यूज़ करें। बहुत चीप है, बहुत चीप रेट में मिल जाता है। अच्छा, मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ। इट्स रिलेटेड टू इस्तग़फ़ार कि एक बार क्या हुआ कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक शख्स आया और उसने आके कहा कि मुझे बहुत माली मुश्किलात का सामना है। तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि कसरत से इस्तग़फ़ार किया करो। अब इस शख्स ने इस्तग़फ़ार शुरू किया और कुछ अर्से के बाद वह जब दोबारा आया तो उसने कहा कि अल्लाह ने मेरे रिस्क में बेपनाह इजाफा कर दिया है। इस पर जो हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, उन्होंने फरमाया, और सूरह नूह की एक आयत है, उसका तर्जुमा है, और वो तुम्हें माल और औलाद से नवाजेगा और तुम्हारे लिए बागात और नहरें पैदा करेगा। सुभान अल्लाह। इसी तरह एक बार उनके पास एक और शख्स आया और उसने ये शिकायत की कि हमारा जो इलाका है वहाँ पे बारिश नहीं होती और जो मेरी ज़मीन है वो बिल्कुल बंजर हो गई है। तो आपने उससे भी इस्तग़फ़ार करने के लिए कहा। इसी तरह और लोग आए, अपने इस्तग़फ़ार करने के लिए कहा। तो लोगों ने आपसे पूछा कि आप हर किसी को इस्तग़फ़ार का ही क्यों कहते हैं? तो आपने सूरह नूह की ही आयत का तर्जुमा है, आपने वो बयान किया, अपने रब से बख्शिश मांगो, बेशक वो बहुत बख्शने वाला है और वो तुम पर बारिश बरसाएगा। ये जो आज की वीडियो है दैट इज़ रिलेटेड टू इस्तग़फ़ार। वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो बार बार कमेंट्स में यही बात करते हैं कि हमारे ऊपर बहुत मुश्किलात हैं, बहुत मसाइब हैं जिन्होंने हमारे घर का रास्ता देख लिया है, मसले हैं कि ख़त्म नहीं हो रहे, एक मसला ख़त्म होता है दूसरा शुरू हो जाता है, वगैरह वगैरह। अच्छा, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये बात आपको क्लियर कर दूँ कि जो मुश्किलात होती हैं, मसाइल होते हैं ना, ठीक है, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश है। ठीक है, ये हम जानते हैं, हम सब जानते हैं कि मसाइल, मुश्किलात अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइशें हैं। लेकिन क्या हम उन आजमाइशों पर पूरा उतर रहे हैं? क्या वो टेस्ट जिससे आप गुजारे जा रहे हैं, आप उस टेस्ट में पास हो रहे हैं या फेल हो रहे हैं? अब बार बार उन मसाइब का जिक्र अल्लाह ताला से करने की बजाय लोगों से कर रहे हैं। आप ये बार बार कह रहे हैं कि मेरी तकदीर ख़राब है, ठीक है, मेरी जो किस्मत है उसी में इस तरह की आजमाइशें क्यों लिखी हैं। जब आप इस तरह की बातें करते हैं ना, तो फिर वो जो टेस्ट अल्लाह ताला ने आपके ऊपर डाला हुआ है, आप उसमें फ़ेल हो जाते हैं, आप पास नहीं होते। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगी कि दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है। एक स्टूडेंट है जिसको सब कुछ आता है, एग्ज़ाम वो देने जा रहा है, उसको पूरा पेपर आता है, ठीक है। जब वो पेपर करने बैठता है तो वो पेपर को उस तरह से खूबसूरती से अटेम्प्ट नहीं कर रहा जैसे उसे करना चाहिए, यानी लिख तो वो सब कुछ रहा है लेकिन उसकी राइटिंग कोई इतनी खास नहीं है। दूसरी तरफ वो स्टूडेंट है उसको भी पेपर सारा आता है, ठीक है, सब कुछ आता है, लेकिन उसको खूबसूरत तरीके से पेपर अटेम्प्ट करना आता है, उसकी राइटिंग बहुत खूबसूरत है, उसे हेडिंग्स बहुत अच्छी तरह देनी आती हैं, वो बहुत खूबसूरत मार्कर्स और पेन्स का यूज़ कर रहा है। तो अब आप मुझे ये बताएं कि इनमें से कौन सा पेपर जो है वो जो चेकर होगा, जो पेपर चेक करने वाला बंदा है, उसको पसंद आएगा? उसको डेफिनेटली वही पेपर पसंद आएगा जो बहुत खूबसूरती से अटेम्प्ट किया गया है, और ऐसे पेपर को वो दिल खोल कर नंबर देगा, क्यों नहीं? ठीक है ना। अब यहाँ पे सेम सिचुएशन आपकी है, वो टेस्ट जो अल्लाह ताला ने आप पर डाला है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप उस टेस्ट को पास करने की बजाय उसमें फेल होने की कोशिश कर रहे हैं, आप नाकदरी कर रहे हैं चीज़ों की, आप अपनी किस्मत को रो रहे हैं, आप ये नहीं देख रहे कि ये जितनी भी मुश्किलात और मसाइब हैं, अल्लाह ताला ने आपसे पहले उनके जितने भी नबी थे उनके ऊपर भी डाले थे। अगर आप यहाँ पे ये देखें तो ये टेस्ट्स एंड ट्रायल्स और ये जो मसाइल हैं, ये बेसिकली मिरास हैं नबियों की, ठीक है। जो दुख है, जो तकलीफ हैं, वो नबियों की मिरास हैं। सबसे ज़्यादा मसाइल किसने बर्दाश्त किए, किस नबी ने बर्दाश्त किए थे? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी आपने अगर पढ़ी है तो आपको इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि वो अल्लाह ताला के इतने महबूब नबी थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें किस कदर तकालीफ से गुजारा, किस किस्म के मसाइब जो है उन्होंने बर्दाश्त किए, कुफार से अलहदा और इधर अपने अजीज़ों कारब से अलहदा, लेकिन वो उन टेस्ट्स में पास होते गए। इसी तरह अल्लाह आपको टेस्ट करता है, तो बहुत ज़रूरी है कि आप सब्र करें टेस्ट्स के दौरान। आपके ऊपर जो मसाइल, जो आजमाइश आई हुई हैं उनके दौरान आप सब्र करें, आप शुक्र करें, फिर देखिएगा कि अल्लाह ताला आपको किस कदर पसंद करेगा, आप कितने पसंदीदा इंसान उसके बन जाएंगे।
اچھا، اب یہ جتنے بھی مصائب ہیں، جتنی بھی آزمائشیں ہیں، ان سے آسانی سے کیسے نکلا جائے، اور دوسری چیز یہ کہ اللہ تعالیٰ سے کیسے گزارش کی جائے کہ اے میرے اللہ، ایک تو مجھے صبر دے، دوسرا یہ جو مصائب ہیں ان کی مقدار کو یا ان کی پوٹینسی کو میرے اوپر کم کر دے، یہ گزارش کیسے کی جائے. تو اس کا جو بیسٹ حل ہے وہ ہے استغفار. اب عام جو ہے وہ ہم استغفار تو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، استغفر اللہ یہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو میں آپ کو مین چیز بتانے لگی ہوں، جو ایڈوانس فارم ہے، جو انہینسڈ فارم ہے استغفار کی، وہ کیا ہے؟ دیٹ از سید الاستغفار. ٹھیک ہے، سید الاستغفار جو ہے وہ سب سے ایڈوانس فارم ہے استغفار کی، اور سب سے بہترین فارم ہے. اگر آپ یہ کرتے ہیں، اب سید استغفار کیا ہے؟ یہ دو آپ کو I'm sure آتی ہوگی، استغفر اللہ الذی لا الہ الا القیوم واتوب الیہ. ٹھیک ہے، یہ سب سے ایڈوانس فارم ہے استغفار کی. اگر آپ یہ کرتے ہیں تو یہ سب سے بیسٹ ہے، اور بہت کوئک ریزلٹس ہوتے ہیں اس کے. آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کی اللہ تعالیٰ سے گزارش ہے کہ میرے اللہ، میرے ان مسائل کو، ان مصائب کو، ان کی پوٹینسی کو میرے اوپر کم کر دے، مجھے صبر دے ان آزمائشوں سے گزرنے کے لیے. اس کے لیے آپ نے سید الاستغفار لازمی پڑھنی ہے. سید الاستغفار کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کے درجات کو بلند کرتا ہے. عرش عظیم پر آپ کے درجات بلند کیے جاتے ہیں اگر آپ سید الاستغفار پڑھتے ہیں. تو دیکھیں، استغفار جو ہے نا، یہ ہر چیز کا حل ہے، ہر مسئلے کا حل ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی اگر ہم یہاں پہ بات کریں تو وہ اپنی قوم سے کہتے تھے، بہت زیادہ کہتے تھے کہ ہر چیز کے لیے استغفار کرو. اگر کوئی کہتا تھا میرے پاس اولاد نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد نہیں دی، تو حضرت نوح کہتے تھے استغفار کرو. ٹھیک ہے، اگر وہ کہتے تھا کہ مجھ پر فقر و فاقہ ہے، تو وہ کہتے تھے استغفار کرو. اگر کوئی کسی بیماری میں مبتلا تھا، تب بھی وہ یہی کہتے تھے کہ استغفار کرو. یعنی دیکھیں اس کی کس قدر فضیلت ہے. لیکن استغفار کرنا کیسے ہے؟ ٹھیک ہے، اب ہم نے یہ بھی تو دیکھنا ہے نا کہ ہم اپنی جو دعائیں ہیں، اپنے ذکر و اذکار ہیں، ان کو ہم کس طرح اللہ تعالیٰ تک جو ہے وہ پہنچائیں. تو اس میں جو سب سے بیسٹ فارم استغفار کی، وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سید الاستغفار ہے. اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ انسان کون ہے؟ وہ جو صبر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، صبر کرنے والے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ عزیز ہیں، اور وہ سرخ رو لوگ ہیں، کہاں؟ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور یاد رکھیے کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلوٹ پیش کرتا ہے، فرشتے ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. اتنی زیادہ فضیلت ہے صبر کرنے کی، شکر کرنے کی، استغفار کرنے کی. اور کیا آپ یہ جانتے ہیں کہ جو استغفار کا لفظ ہے وہ قرآن میں کتنی دفعہ آیا ہے؟ 100 بار آیا ہے. 100 بار قرآن میں اللہ تعالیٰ نے استغفار کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا ہے. اور جو جنتی لوگ ہیں، جو جنت میں جائیں گے، ان کی سب سے بڑی خوبی کیا ہوگی بھلا؟ صبر، کہ وہ صبر کرتے ہیں. انہوں نے آزمائشوں کے دوران صبر کیا. اور میں آپ کو یہاں پہ یہ بات بتاؤں کہ وہ لوگ جنہوں نے اس دنیا میں صبر سے کام لیا، وہ بہت زیادہ تکلیفوں سے، آزمائشوں سے آزمائے گئے، انہوں نے بہت زیادہ مصائب دیکھے، اور اس کے باوجود انہوں نے صبر کیا، شکر کیا، ان آزمائشوں سے وہ پاس ہو گئے، فیل نہیں ہوئے اس میں. تو قیامت کے دن وہ بالکل ایک کلین سلیٹ، ایک کلین انسان کی طرح جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. اور اللہ تعالیٰ ان کو ڈائریکٹ کہیں گے اپنے فرشتوں کو کہ اس کو جنت میں بھیج دو. کیوں اسے جنت میں بھیج دو؟ کیونکہ اس نے دنیا میں بہت مسائل برداشت کیے ہیں، بہت مصیبتیں برداشت کی ہیں، پھر اس نے شکر بھی کیا، اس نے ناشکری نہیں میری کی، اس نے صبر کیا، اس نے کفر نہیں کیا. تو اس کو جو ہے نا بس ڈائریکٹ جنت میں بھیج دو. اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے، ایسے انسان کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا. تو میں بس سب سے بار بار یہی کہتی ہوں کہ صبر کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے نا امید مت ہوا کریں. کیونکہ ایک مومن جو ہے اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ صبر کرتا ہے اور وہ کبھی بھی نا امید نہیں ہوتا. اس کا اللہ تعالیٰ پر ایمان اتنا پختہ ہوتا ہے کہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ اس پہ آزمائشیں ڈال رہا ہے، ایک تو اس نے ان آزمائشوں سے پاس ہونا ہے، دوسرا یہ کہ اس نے کبھی بھی ناشکری نہیں کرنی. اور ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ جو بھی معاملہ آپ کے ساتھ اس دنیا میں پیش آ رہا ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے جو کہ ہم جو ناقص العقل انسان ہیں ہم نہیں سمجھ سکتے. اپنی نمازوں میں، اپنی عبادتوں میں خوش و خضوع پیدا کریں، خوبصورتی پیدا کریں. نماز پڑھیں تو اس کو بھی خوبصورت انداز سے پڑھیں، تلاوت کریں، ذکر اذکار کریں تو خوبصورت انداز سے کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں پسند ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود بہت خوبصورت ہے. تو یہاں پر بس اینڈ پر میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ان چیزوں کو اپنی زندگی میں لازمی اپلائی کریں، اور جو بھی آپ میری ویڈیوز سے سیکھتے ہیں اس کو آگے ضرور منتقل کیا کریں دوسرے لوگوں تک، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے. لائک، شیئر اور سبسکرائب کیا کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر.